प्यारे दोस्तों, बर्कीना फासो मगरबी अफ्रीका का एक ऐसा मुल्क है जो बज़ाहिर खुश्क और सहराई इलाकों पर मुश्तमिल नजर आता है, लेकिन यहाँ के घने और पुरअसरार जंगलात ऐसे गहरे और नाकाबिले रसाई राज छुपाए हुए हैं जो किसी भी जदीद एक्सप्लोरर को हैरत में डाल सकते हैं। इसे सब्ज जहन्नम कहा जाता है क्योंकि यहाँ की नबातात इतनी घनी है कि सूरज की रोशनी भी ज़मीन तक मुश्किल से पहुँच पाती है। ये जंगल इतना बड़ा और घना है कि लेज़र टेक्नोलॉजी भी कई मकामात पर ज़मीन की सतह को स्कैन करने में नाकाम रही है। इसका मतलब ये है कि 21वीं सदी में भी बर्कीना फासो के इन जंगलात के लाखों एकड़ रकबे पर क्या मौजूद है, वहाँ कैसी मखलूक़ात हैं या वहाँ ज़मीन की साख्त कैसी है, ये कोई नहीं जानता। यही वो लाइल्मी है जो बर्कीना फासो के जंगलात को दुनिया का पुरअसरार तरीन मकाम बनाती है। यहाँ का सबसे बड़ा मुम्मा खुद यहाँ का मौसम और फिज़ा है। ये दुनिया का वो वाहिद खित्ता है जहाँ सबसे ज़्यादा आसमानी बिजली गिरती है और नासा के मुताबिक बर्कीना फासो का ये जंगली इलाका लाइटनिंग कैपिटल ऑफ द वर्ल्ड है और शायद यही वजह है कि यहाँ इंसानों का बसना तकरीबन नामुमकिन है। इस जंगल का सबसे बड़ा और खौफनाक मुम्मा खुद दरियाए वाइट वोल्टा है जो इस जंगल के बीचों बीच सांप की तरह बल खाता हुआ गुजरता है। ये दुनिया का सबसे गहरा दरिया है जिसकी गहराई कुछ मकामात पर 720 फुट से भी ज़्यादा मापी गई है। यानी इस दरिया के अंदर पूरी की पूरी इमारतें गर्क हो सकती हैं और किसी को खबर तक नहीं होगी। लेकिन इस दरिया से ऐसी ऐसी आबी हयात दरियाफ्त हुई हैं जो दुनिया के किसी और दरिया में नहीं मिलती। यहाँ एक ख़ास किस्म की मछली नाइल पर्च पाई जाती है जिसे दरिया का दरिंदा कहा जाता है। ये वो मछली है जिसके दांत किसी मगरमच्छ जैसे होते हैं और ये इतनी निडर है कि ये इंसानों और मगरमच्छों पर भी हमला कर देती है। इसके ताकतवर जबड़ों का अंदाज़ा आप इस बात से भी लगा सकते हैं कि ये कछुए के खौल को भी आसानी से चबा जाएगी। मज़ीद हैरानकुन बात यह है कि इस दरिया में एक ऐसी नाख्वांदा मछली की किस्म भी पाई जाती है जो बायोलुमिनेसेंट है, यानी अंधेरे में चमकती है। मकामी मछेरे रात के वक्त जब शिकार पर जाते हैं तो उन्हें पानी की गहराइयों से उठने वाली ये पुरअसरार रोशनियां दिखाई देती हैं जिसे वो आबी जिन्नात की आंखें कहते हैं। साइंसदान इस मछली के चमकने के अमल को मुकम्मल तौर पर समझने से कासिर हैं क्योंकि ये किसी भी मालूम बायोलुमिनेसेंट मछली से मुख्तलिफ है। दोस्तों, इसके अलावा अगर बर्कीना फासो के जंगल की खुश्की पर आएँ तो यहाँ का सबसे बड़ा और हालिया मुअम्मा बेल एप्स की दरियाफ्त है। मकामी लोग बरसों से एक ऐसी मखलूक का जिक्र करते थे जो शेरों को मार देती है और चांद को देखकर चीखती है। मगरबी साइंसदान इसे तवहम परस्ती समझकर रद्द करते रहे, लेकिन कुछ अरसा पहले जब मुहक्किकीन बर्कीना फासो के दूर दराज इलाके बेल के जंगलात में पहुंचे तो वो दंग रह गए। उन्होंने वहां चिंपैंजियों का एक ऐसा ग्रोह दरियाफ्त किया जो आम चिंपैंजियों से जिसामत में बहुत बड़ा था। उनका कद तकरीबन इंसानों के बराबर था और उनका रवैया गोरिल्लों जैसा था। सबसे खौफनाक बात यह थी कि ये एप्स इंसानों से डरने के बजाय निडर होकर उनका सामना करते थे। तहकीक से पता चला कि ये वाकई वो वाहिद प्राइमेट हैं जो तेंदुओं और शेरों का शिकार करने की सलाहियत रखते हैं। बेल एप्स ज़मीन पर घोंसले बनाकर सोते हैं जो कि चिंपैंजियों के लिए एक गैर मामूली बात है क्योंकि वो आमतौर पर दरख्तों पर रहते हैं। ये दरियाफ्त साबित करती है कि अगर इतने बड़े साइज़ के ये सुपर चिंपैंजी हाल ही में दरियाफ्त हुए हैं तो न जाने मजीद क्या कुछ इन घने दरख्तों के पीछे छुपा हुआ है। इस जंगल की पुरअसरारियत का एक और सबूत ओकापी नामी जानवर है। 20वीं सदी के आगाज़ तक दुनिया समझती थी कि अफ्रीकी यूनिकॉर्न सिर्फ एक अफसाना है, लेकिन फिर 1901 में बर्कीना फासो के जंगलों से ओकापी दरियाफ्त हुआ जो आधा ज़ेबरा और आधा ज़राफ़ा लगता है। एक घोड़े के साइज़ का जानवर जो हज़ारों साल तक इंसानों की नज़रों से ओझल रहा, ये इस बात का सबूत है कि यहाँ कितने राज छुपे हैं। इसके अलावा मकामी कबाइल का दावा है कि उन्होंने एक छोटी गर्दन वाला हाथी जितना बड़ा जानवर देखा है जो डायनासोर से मुशाबहत रखता है। ये एक दयो हेकल जानवर है जो दलदली इलाकों में रहता है और इसके बारे में कहा जाता है कि इसकी जिल्द इतनी मोटी है कि इसे तीरों से भी नुकसान नहीं पहुंचाया जा सकता। हालांकि साइंसदानों के पास इसका कोई ठोस सबूत नहीं है, लेकिन माहिरीन हैवानियात ये तस्लीम करते हैं कि अगर दुनिया में कोई ऐसी जगह बची है जहां कदीम दौर का कोई जानवर छुप कर जिंदा रह सकता है तो वो सिर्फ और सिर्फ बर्कीना फासो का यही नाकाबिले रसाई दलदली इलाका है जहां इंसान कदम नहीं जमा सकता। बर्कीना फासो का जंगल सिर्फ जानवरों का ही नहीं बल्कि जमीन का कार्बन बॉम्ब भी है। 2017 में यानी सिर्फ चंद साल पहले साइंसदानों ने सैटेलाइट इमेजरी और ज़मीनी तहकीक से ये इंकशाफ किया कि बर्कीना फासो के जंगल के वस्त में एक बहुत बड़ा पीटलैंड मौजूद है।
یہ دلدلی زمین انگلینڈ کے رقبے سے بھی بڑی ہے اور اس دریافت نے پوری دنیا کو ہلا کر رکھ دیا۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ اتنا وسیع رقبہ صدیوں تک انسانوں کی نظروں سے اوجھل رہا۔ یہ پیٹ لینڈ اربوں ٹن کاربن اپنے اندر سموئے ہوئے ہے۔ اگر یہ جنگل سوکھ جائے یا اسے آگ لگ جائے تو اس سے نکلنے والی گیس پوری دنیا کے ماحولیاتی نظام کو تباہ کر سکتی ہے۔ ایک اور حیرت انگیز حقیقت یہ ہے کہ اس پیٹ لینڈ کے بعض حصوں سے ایسی گیسیں خارج ہوتی ہیں جو رات کے وقت پر اسرار روشنیوں کی شکل میں دکھائی دیتی ہیں۔ مقامی لوگ اسے جنوں کا رقص کہتے ہیں اور یہ آج بھی سائنس کے لیے ایک سوالیہ نشان ہے۔ اس جنگل کے بارے میں ایک اور خوفناک حقیقت یہاں سے جنم لینے والے وائرسز ہیں۔ ایبولا وائرس، جس نے دنیا کو خوف میں مبتلا کر دیا تھا، اسی جنگل کے قریب دریائے وائٹ وولٹا کے کنارے سے نمودار ہوا۔ وائرولوجسٹ کا ماننا ہے کہ برکینا فاسو کا جنگل وائرسز کا ایک قدرتی ریزروائر ہے۔ یہاں کی چمگادڑوں اور جنگلی حیات کے اندر ایسے قدیم وائرس موجود ہیں جو اگر جنگل سے باہر نکل آئیں تو انسانیت کے لیے خطرہ بن سکتے ہیں۔ اس جنگل کی گہرائیوں میں ایسے مائکرو آرگنزمز موجود ہیں جو کروڑوں سالوں سے الگ تھلگ ارتقا پا رہے ہیں۔ سائنسدانوں کے لیے یہ جگہ ایک بایولوجیکل ٹائم بوم کی طرح ہے اور ساتھ ہی ساتھ ایک فارمیسی بھی، کیونکہ یہاں ایسے زہریلے پودے بھی ہیں جو شاید کینسر جیسی بیماریوں کا علاج چھپائے بیٹھے ہیں۔ یہاں کا ایک خاص درخت جسے مقامی لوگ کینڈیلیبریا کہتے ہیں، اس کا زہر اتنا تیز ہوتا ہے کہ اس کا دھواں بھی انسان کو اندھا کر سکتا ہے، لیکن مقامی طبیب اسے انتہائی احتیاط کے ساتھ علاج کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ آخر میں برکینا فاسو کے جنگل کا سب سے بڑا معمہ اس کی خاموش مزاحمت ہے۔ جدید ٹیکنالوجی، ڈرونز، سیٹلائٹ اور بھاری مشینری کے باوجود انسان اس جنگل کے بنیادی ڈھانچے تک رسائی حاصل نہیں کر سکا۔ یہاں سڑکیں بنانا ناممکن ہے کیونکہ بارشیں اور تیزی سے اگنے والی نباتات چند ہفتوں میں ہی انسان کے بنائے گئے راستوں کو نگل لیتی ہیں۔ یہ جنگل اپنے آپ کو دوبارہ حاصل کرنے کی حیران کن صلاحیت رکھتا ہے۔ یہاں ماضی میں کئی بار تلاش کی مہمات بھیجی گئیں جو ناکام ہو کر واپس لوٹیں یا پھر پراسرار طور پر غائب ہو گئیں۔ برکینا فاسو کا جنگل ہمیں یہ یاد دلاتا ہے کہ ہم چاہے مریخ پر بستیاں بسا لیں، لیکن ہماری اپنی زمین پر کچھ جگہیں ایسی ہیں جو انسانوں کے لیے نہیں بنی۔ یہاں حکمرانی آج بھی شیر کھانے والے چمپینزیوں، دیو ہیکل سانپوں اور اندیکھے وائرسز کی ہے۔ یہ خوبصورت بھی ہے اور ہولناک بھی۔ اس کے علاوہ اس جنگل کی غیر دریافت شدہ گہرائی کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ 2012 میں یہاں سے لیسولا نام کے ایک بندر کی ایک نئی قسم دریافت ہوئی تھی جس کا چہرہ حیران کن طور پر انسانوں سے ملتا جلتا تھا۔ اگر 21ویں صدی میں جب ہم مریخ کی مٹی چھان رہے ہیں، زمین پر اتنے بڑے جانور دریافت ہو رہے ہیں، تو یہ سوچ کر ہی جھرجھری آ جاتی ہے کہ برکینا فاسو کی ان ندیوں اور دلدلوں میں مزید کیا کچھ ایسا چھپا ہوا ہے جو ابھی ہماری آنکھوں سے اوجھل ہے۔ جی تو پیارے دوستو، یہ تھی برکینا فاسو کے جنگل کی وہ پراسرار دنیا جہاں سائنس اور خوف ایک ساتھ چلتے ہیں۔ میرا آپ سے ایک صلاح ہے، اگر آپ کو تمام تر حفاظتی انتظامات کے ساتھ وہاں جانے کا موقع ملے تو کیا آپ اس سبز جہنم میں قدم رکھنے کی ہمت کریں گے یا پھر اسے اسکرین پر دیکھنا ہی کافی ہے؟ اپنا جواب کامنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے گا۔ میں جاننا چاہتا ہوں کہ میرے ناظرین کتنے ایڈونچر پسند ہیں۔ اگر آج کی یہ ویڈیو آپ کو معلوماتی اور سنسنی خیز لگی ہو تو اسے لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے، کیونکہ آپ کا ایک لائک ہماری بہت حوصلہ افزائی کرتا ہے۔ اور ہاں، اگر آپ زمین کے ایسے ہی مزید اندھیرے رازوں سے پردہ اٹھتے دیکھنا چاہتے ہیں تو ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئی اور حیران کن کہانی کے ساتھ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔